बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहावलनगर में पुलिस और पाक फ़ौज के माबैन जो एक वाक़या हुआ, उसकी धूल, उसका गुबार बड़ी तेज़ी के साथ उड़ाया गया। यूँ लगता था कि जैसे कोई आंधी आ गई हो, जैसे कोई तूफ़ान उठ खड़ा हुआ हो। लेकिन मियाँ बीवी राज़ी, क्या करेगा काज़ी। जब पुलिस और पाक फ़ौज के माबैन वो वाक़या पेश आया, लेकिन दोनों की तरफ से एक दूसरे की तरफ सुलह का हाथ बढ़ाया गया तो वो मामला ख़त्म हो गया, धूल बैठ गई। कुछ लोग कहते हैं कि ये वो राख है कि उसके अंदर चिंगारियाँ दबी हुई हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा। ये वाक़या होना ही नहीं चाहिए था, होता ही ना। अगर पुलिस को पता होता कि हम जो कुछ करने जा रहे हैं, सामने कौन लोग हैं, सामने फ़ौजी का घर है, बल्कि ये एक फ़ौजी नहीं, दो फ़ौजी थे, दोनों भाई थे, उनका ये घर था कि पुलिस वहाँ पे जा पहुँची। पुलिस धोखे में मारी गई। अगर इनको पता होता, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये दो फ़ौजियों का घर है या किसी पुलिस वाले का घर है, तो वहाँ पे पुलिस, ये वाली पुलिस बिल्कुल ही ना जाती। लेकिन वो धोखे में मारी गई। पुलिस का और फ़ौज का कोई मुकाबला बनता ही नहीं है। आप यूँ समझ लें कि अगर ये मुकाबला है तो फिर शेर और बकरी का मुकाबला है। तो शेर और बकरी में जब मुकाबला होगा तो अंदाज़ा किया जा सकता है कि किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी। बहरहाल ये भी कहा गया कि कुछ फ़ौजी भी ज़ख्मी हुए, उनको सीएमएच दाखिल करवाया गया। तो इससे ये एक तासुर उभरता था कि शायद वहाँ पे क्लैश हुआ है, लड़ाई हुई है। लेकिन हुआ क्या था कि फेंटा लगा, जैसा कि इमरान खान कहते हैं कि अब जब के पुलिस को फेंटा लगा है तो आईजी ये बात कर रहा है, आईजी वो बात कर रहा है। आईजी की तरफ से उस तरह से रिएक्ट नहीं किया गया जिस तरह से कुछ पुलिस हुकाम या पुलिस वाले छोटे अहलकार वो चाहते थे। बहरहाल आईजी की तरफ से वही कुछ किया जाना चाहिए था जो इस तरह का महकमा, जितनी उसकी पोजीशन होती है, औकात हम नहीं कहते, वो महकमा कर सकता है। फ़ौज के ख़िलाफ़ किस तरह से आईजी या पुलिस खड़ी हो सकती है। बहरहाल जैसा कि मैंने पहले कहा कि पुलिस धोखे में आकर मारी गई। कोई मुकाबला नहीं बनता शेर और बकरी का। पुलिस और फ़ौज का कतई तौर पर कोई मुकाबला नहीं बनता। लेकिन ये एक वाक़या पेश आ गया, इसमें तो अब कोई दूसरी राय नहीं रही कि पुलिस की तरफ से एक बार नहीं बल्कि 2 बार रेड किया गया उनके घर पर। वहाँ पे घर पे जाके ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी की गई, उनको उठा के थाने में लाया गया। लेकिन जब फिर ये 8 अप्रैल को सारा कुछ हुआ, लेकिन 2 रोज़ के बाद जब वहाँ पे फ़ौज की तरफ से गाड़ियाँ गईं, यूनिफॉर्म में लोग गए, तो फिर जो कुछ पुलिस के साथ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। कुछ लोग बड़ी खुशी का इजहार कर रहे हैं कि हाँ, पुलिस वाले लोगों के साथ ज़्यादती करते हैं, जुल्म करते हैं। जैसा कि तहरीक इंसाफ की तरफ से इस पर भी कहा गया कि हमारे घरों का जो हाल कर दिया था और जिन लोगों के कहने पर किया था, होना स्वाद आया, उन लोगों ने तुम्हारे साथ जो कुछ कर दिया है। तहरीक इंसाफ वालों का बहरहाल ये मौक़िफ़ है। वैसे आम लोग भी यही बात करते हैं कि पुलिस वाले माड़े बंदे को, कमज़ोर बंदे को पकड़ लेते हैं तो फिर उसको जिस हद तक ले जाते हैं वो फिर दुनिया देखती है। बहरहाल पुलिस के रवैयों से बहुत से लोग नाखुश रहते हैं और ये दुरुस्त भी है कि पुलिस वाले किसी को बंदा ही नहीं समझते। लेकिन अब इनकी टक्कर होगी, जैसे बकरी की शेर से टक्कर हो जाती है, तो फिर जो बकरी का हाल होता है वही इन पुलिस वालों का हुआ है। ये अमूमी राय यहाँ पे हमारे सामने आती है। लेकिन मैं नहीं समझता कि पुलिस के साथ ऐसा कोई बर्ताव होना चाहिए था। पुलिस की तरफ से बिल्कुल गलत किया गया है, तो एक गलती को दुरुस्त करने के लिए दूसरी गलती नहीं होनी चाहिए, नहीं होती। लेकिन जो कुछ हो गया वो हो गया। पुलिस और फ़ौज के माबैन अब सुलह हो गई है, धूल बैठ चुकी है। आइंदा ऐसे मेरा नहीं ख्याल के वाक़यात होंगे। आप यूँ समझ लेंगे ये जो मामला हुआ है, फ़ौज को वहाँ पे मुदाखलत करनी पड़ी। फ़ौज की तरफ से बतौर अदारा ये सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन जिन लोगों तक ये बात पहुँची और जो लोग इख्तियार में थे उनकी तरफ से ये सारा कुछ किया गया। बहरहाल फ़ौज ने जो कुछ किया वो नहीं होना चाहिए था। जिनकी तरफ से भी ऐसा कुछ गलत किया गया, पुलिस की तरफ से किया गया, जैसा कि पुलिस वालों के ख़िलाफ़ बेचारे अभी हॉस्पिटल में दाखिल हैं, उनको मुअत्तल भी किया जा चुका है। हो सकता है कि उनके ख़िलाफ़ महकमाना कार्रवाई भी की जाए। बहरहाल
یہ 70-20-100 ہوتا ہے طاقتور کا۔ آئی جی پر پریشر آیا تو وہ بھی پریشر کو برداشت نہیں کر سکے، ان کی طرف سے جو بیان سامنے آیا وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ بہرحال کہا جا رہا ہے کہ اب ایک JIT بن گئی ہے، اس میں کوئی 6-7 ایجنسیوں کے لوگ ہیں، اس میں IB کے لوگ بھی ہیں، اس میں ملٹری انٹیلیجنس کے لوگ بھی ہیں، اس میں ISI کے لوگ بھی ہیں، دیگر محکموں کے لوگ بھی ہیں۔ تو JIT کی طرف سے کیا فیصلہ آئے گا؟ تو ناظرین، JIT اس معاملے میں کیا رپورٹ دے سکتی ہے؟ ویسی ہی رپورٹ آ سکتی ہے جیسی دھرنا کمیشن کی طرف سے رپورٹ آئی ہے، جس میں کچھ لوگ امید لگا کے بیٹھے تھے، جیسے قاضی فیصل صاحب، ان کے کہنے پر حکومت کی طرف سے کمیشن تشکیل دیا گیا تھا۔ قاضی فیصل صاحب اور شہباز شریف کی حکومت، میاں نواز شریف صاحب، یہ سارے کا سارا گروہ، یہ سارے کا سارا ٹولہ کیا چاہتا تھا؟ جنرل فیض حمید کو، جنرل باجوہ کو یہ فکس کرنا چاہتے تھے۔ لیکن رپورٹ بنانے والے لوگ کون تھے؟ 2 DIG صاحبان تھے، اور ان میں جو JIT کا ہیڈ تھا وہ بھی DIG ریٹائرڈ تھا، ایک موجودہ افسر تھے۔ 3 لوگوں کا یہ کمیشن تھا۔ ان کی طرف سے جو رپورٹ دی گئی اس میں جنرل فیض حمید کو، جنرل باجوہ کو، پاک فوج کو بالکل کلیئر قرار دے دیا گیا، جبکہ اس حکومت کو، میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، سارے کا سارا ملبہ ان پر ڈال دیا گیا۔ جب آپ پرویز مشرف کے حوالے سے ایسے فیصلے کریں گے، سپریم کورٹ کی طرف سے پرویز مشرف کی سزا کے حوالے سے فیصلہ آئے گا کہ مشرف کو جو سزائے موت دی گئی تھی وہ بالکل درست سزائے موت دی گئی تھی، جب ایسے فیصلے آئیں گے قاضی فیصل صاحب کی بینچوں کی طرف سے، تو پھر کمیشن کی طرف سے جو رپورٹ آنی ہے ویسی ہی آنی ہے۔ اب جو JIT بنائی گئی ہے اس میں جو لوگ بھی موجود ہیں، اس کی جو رپورٹ آئے گی وہ سب کے سامنے ہوگی کہ کس طرح کی رپورٹ آ سکتی ہے۔ تو یہاں پہ تھوڑی سی باریک بات یہ بھی کر لیتے ہیں کہ پاک فوج کے کسی 2 افسروں کو بٹھا دیا جاتا، ایک طرف 2 وہ بیٹھے ہوتے، ایک طرف پولیس کا ایک حوالدار یا کوئی تھانے دار، اس کو بٹھا دیا جاتا، وہ جو رپورٹ مرتب کرتے ویسی ہی رپورٹ اب بھی آئے گی۔ تو پاک فوج کے میجر، کرنل یا بریگیڈیئر ایک طرف وہ بیٹھتے، دوسری طرف پولیس کے اہلکار بیٹھتے، جو رپورٹ آنی تھی ویسی ہی رپورٹ اب بھی آ سکتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ کی آسانی کے لیے میں یہ بتا دوں کہ نصیب اللہ جو DPO ہیں بہاول نگر کے، ان کو کمیٹی میں شامل کر لیا جاتا۔ ایک طرف پاک فوج کے بریگیڈیئر، کرنل یا کوئی میجر ہوتے، دوسری طرف نصیب اللہ صاحب ہوتے۔ نصیب اللہ صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوتے شہزاد بخاری، 2 یہ ہوتے پاک فوج کے جو بھی افسر ہوتے۔ تو جو رپورٹ ان کی طرف سے مرتب کی جانی تھی، اب بھی ہو سکتا ہے کہ ویسی ہی رپورٹ آئے۔ ان 2 لوگوں کا نام کیوں لیا میں نے؟ ان کو بھی آپ یوں سمجھ لیں کہ بڑے پاک فوج کے افسروں کے سامنے 2 پولیس کے سپاہی بیٹھے ہوئے ہیں، حالانکہ DPO اور اسی لیول کے شہزاد بخاری صاحب بھی تھے۔ عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، JIT بنائی گئی تھی، ان 2 کو بھی شامل کیا گیا تھا، لیکن یہ دونوں دم دبا کے بھاگ گئے تھے۔ تو ان کو جن لوگوں نے دم دبا کر بھاگنے پر مجبور کیا تھا، اگر یہ JIT میں بیٹھے ہوتے، اگر یہ ایسے کمیشن میں بیٹھے ہوتے، ایسی کمیٹی میں بیٹھے ہوتے جس نے اس کا فیصلہ کرنا تھا بہاول نگر کے اس سارے واقعے کا، اس سارے معاملے کا، تو جو رپورٹ اب آنی ہے، جو رپورٹ کسی بھی بڑے کمیشن کی طرف سے آ سکتی تھی، وہی رپورٹ ان لوگوں کی طرف سے آنی تھی۔ نصیب اللہ صاحب اور شہزاد بخاری صاحب وہ پولیس کی نمائندگی کر رہے ہوتے اور پاک فوج کی جو بھی افسر نمائندگی کر رہا ہوتا۔ تو یہ ہم نے آپ کے سامنے بہاول نگر واقعے کی تازہ ترین صورتحال رکھ دی۔ تو جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ راکھ ہے، اس کے نیچے چنگاریاں دبی ہوئی ہیں، پولیس کسی وقت بھی اس کے لو رینکس یا ہائی رینکس سامنے آ سکتے ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ پولیس اور فوج کی لڑائی بنتی ہی نہیں تھی۔ پولیس اگر ماری گئی تو دھوکے میں ماری گئی۔ اگر پولیس کو پتہ ہوتا کہ ہم جو کچھ کرنے جا رہے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور ان کو پولیس کو پتہ ہوتا کہ یہ 2 فوجیوں کا گھر ہے، تو وہ کبھی اس طرف منہ نہ کرتی۔ لیکن پولیس کے ساتھ اب جو کچھ ہو چکا ہے بالکل درست نہیں ہوا۔ پولیس والے اب بھی اپنے زخم سہلا رہے ہیں، ہسپتال میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہرحال آئندہ ایسے واقعات میرا نہیں خیال کہ مزید ہوں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔